अजीज़ां ने मन सारियां गल्लां मनदे ने। आओ मुसलमानों किन्ना ने मन्निया में सैयदा उम्मे हबीबा सलामुल्लाह अलैहा सलावतुल्लाह अलैहा आबिदा जाहिदा तैयबा तारा उम्महातुल मोमिनीन अल्लाहु अकबर कलमा मुस्तफा दा पढ़ लिया ते सक्का बाप अबू सुफियान अजे कलमा पढ़ के मुसलमान नहीं होया। मेरे नबी दा सक्का चाचा है सैयदा उम्मे हबीबा दे वालिद साहब ने अजे कलमा नहीं पढ़िया। आंदे उम्मे हबीबा या मैनू रख ला या मदीने वाले नू रख लाओ या मैनू रख ला या मुहम्मद नू रख लाओ या मैनू रख ला या फातिमा दे बाबा नू रख लाओ। आओ दुनिया दे लोगो ईमान कैसा है तेरा नबी कवे मन गशा फलैसा मिन्ना या मैनू रख ला या मिलावट नू रख लाओ। तू आंदा सोनिया नारियां लई मैं तानू रखना है मिलावट लई मैं शैतान नू रखना है। आंदा जी नारे नबी दे मारांगा ते गल शैतान दी मन्नांगा। अज पूरे पाकिस्तान च एक भी छापा ना वजे दुध वेचे मलाई वेचे दही वेचे मसाला वेचे फ्रूट वेचे छापा एक भी ना वजे बिल्कुल ना वजे। मैं ना लोगो कोई वेखे ना वेखे तेरी तौहीद ते वेखदी पई है। तौहीद का बुनियादी जुज है कि बंदे का अकीदा हो कोई देखे ना देखे मुहम्मद का खुदा देख रहा है। आज जिन्हों वेखो जी मैं तौहीद परस्त मैं तौहीद परस्त किथों तौहीद परस्त जे मसीते बह के एक दूसरी चुगलियां कर दे जे कादे तौहीद परस्त। तौहीद परस्त तो वो है जहां बैठे उसका यकीन हो मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। आओ मैं तुम्हें तौहीद परस्त दिखाऊं। मौला अली पाक की शान के क्या कहने। हैदरे करार मेरे नबी दे प्यारे दमाद मौला अली अलैहिस्सलाम सामने खड़े ने जो जख्मी हालत च गा रहे ने मस्जिद चो जख्मी होके गा रहे। एदा मतलब है अली अली सारा जग करदा है अपने अपने रंग विच करदा है मगर जो अली करदा कोई कोई करदा है। अली कौन है मस्जिद च जख्मी होके गा रहे। एदा मतलब है अली नाल तल्लक है फिर मस्जिद नाल तल्लक जोड़ना पैगा। अली नाल तल्लक है नमाज नाल तल्लक जोड़ना पैगा। जो हैदरे करार जख्मी हो गए नहीं घर दे अंदर आ गए नहीं फरमाया मेरे बेटा हसनैन जी अबू जान हुक्म होवे आओ मेरे शहजादे मेरा कातल कहाँ है। बाबा कातल गिरफ्तार हो गया है। फरमाया मेरे बेटा कल जदों दे कोलों बदला लवो मेरे नाबे वाला कतल दाओ ते उन्हों इको जरब विच ही मारना वे। कहन लगे अबू जी अबू जी अबू जी ओ मेरे लाल ओ मेरे जिगर दे टुकड़ो बोलो बाबा कोई अपने बाप दे कातल नू एक जरब नाल भी मारदा है। असां ते ओदे टुकड़े टुकड़े कर देने नहीं असां ते बदले पूरे गिन के लैने नहीं। उन्हें उम्मत दा अमीरुल मोमिनीन शहीद कीता है। उन्हें उम्मत दे भवेला खलीफतुल मुस्लिमीन इमामुल मुत्तकीन नबी जन्नत दे सरदारां दे बाप नू मारन दी कोशिश कीती है। उन्हें इस्लाम दे खलीफे नू मारन दी कोशिश कीती है। ज़हरा पाक दे सिर दे ताज नू मारन दी कोशिश कीती है। आओ तौहीद मेरी भी है तौहीद तेरी भी है मगर जमीन आसमान का फर्क है। मैं भी तौहीद मानता हूँ अल्लाह की तू भी मानता है मगर जमीन आसमान का फर्क है। अली की तौहीद और तेरी तौहीद में। मौला अली पाक क्या कहते हैं मेरे बेटा सिर्फ एक जरब में मारना है मर जाए तो ठीक है नहीं तो दूसरी जरब नहीं लगानी। कहीं क़यामत को ये ना कह दे कि अली ने मुझे 2 जरबे लगवाई थे मैंने एक जरब लगाई है। बेटा कहाँ कोई देखे ना देखे अली का खुदा तो देखता प्या था। आज कितने एक मिनट प्लीज नारे वाला जोर भी मेरे वाल ध्यान चलावी अल्लाह तेरी उम्र च बरकत फरमाए। आई सलूट यू कहता हूँ कि आप सारे लोग यहाँ जमा है। लोगों में जुमला समझाना चाहना है अली की शान है। अली से नबी सुने इंसाफ सीखाओ। मैं जुमला कहने लगा हूँ हजरत नबी सदीक अकबर का दौर चीफ जस्टिस ऑफ इस्लाम अली शेर खुदा उनका बताया फैसला किसी ने रिजेक्ट नहीं किया। उनका बताया अदल किसी ने जनाब वाला चैलेंज नहीं किया। हजरत उमर का दौर अली का बताया फैसला किसी ने चैलेंज ना किया। हजरत उस्मान गनी का दौर अली का बताया इस्लाम अली का बताया इंसाफ अली का बताया अदल किसी ने चैलेंज नहीं किया। अली खुद कितना अदल वाला है कि अपने दुश्मन को भी एक जरब लगवा रहा है। कोई देखे ना देखे मोहम्मद का खुदा तो देख रहा है। ऊंची बोलो कोई देखे ना देखे मोहम्मद का
خدا دیکھ رہا ہے عرض کردہ پہ عزیزان من آؤ ذرا میرے امام عالی مقام حسنین دے نانا جان ماننے والو میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والیو جدو جیلی نوٹ چلانا ہے وہ دو تینوں اللہ دیکھ رہا کہ نہیں دیکھ رہا جدو پرانے نوٹ دتی دے ویچ کر لا کے نواں نوٹ اتے لا کے تے نواں نوٹ تھلے لا کے تے ربڑ لا کے لوکانو چلانا ہے وہ دو کوئی دیکھ دا کہ نہیں دیکھ دا خدا دا واسطہ عزیزان من میری آج دی بات نو پلے بن کے لے جاؤ سیدہ ام حبیبہ آندھی بابا کی کیا جے کہن لگے مجھے مینو رکھ لا یا مدینے والے نو رکھ لا النبی اولا بالمؤمنین میرے سے پہلے مفتی کے لیے کیا کیا چھوڑا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار میرے نبی نو انج منو جویں مہاجرین نے مننے آئی جویں انصار نے مننے آئی جویں والسابقون الاولون نے مننے آئی بچارے اتھوں دے بال قسمیں میں حیران ہاں کدوں دیاں شرارتاں کر دے پہ توجہ میرے وال ایمان تازہ ہوئے اللہ راضی ہوئے میں دسنا آیا میں انہیں تسی مولویاں دے سامنے نعرے بڑے مارے اسی مصطفیٰ دی خاطر سب چھڑ دانگے آؤ میں دساں کنہ چھڑے آئے سیدہ ام حبیبہ سامنے باپ آندائے مینو رکھ لا یا مدینے والے نو رکھ لاؤ اینو ایمان کہندے اینو اسلام کہندے آندھی بابا میں تینو چھڑ سکدی ہیں پر مدینے والا نہیں چھڑ سکدی کہندی ہے تنوار تیوان میں منوار دیوان مدینے دے چن تو میں چنوار دیوان پہناوار دیوان پاہی وار دیوان سنے مائی باپ میں جگوار دیوان او چننو بھی کر کے دو کھنوار دیوان میں سونے دی جتی تو پگوار دیوان سب کوئی چھڑ سکتی پر مصطفیٰ نہیں چھڑ سکتی دے لوگوں کملی والے نو منیے سیدہ ام حبیبہ کہندی ہے کملی والے نو نہیں چھڑ سکدی تانوں چھڑ سکدی ہے ذرا جملہ سنو تے آن دے نال ادھر سکا باپ ہے میں کملی والے دی شان دے کیا کہنی مصطفیٰ دی شان دے کیا کہنی ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے قربان یا اللہ جڑے تیرے نبی دی نعت واسطے نہ بولن ساری زندگی اپنی بڑی اگے اپنے سانڈو اگے اپنے شریک اگے بھی نہ بولن ہن میں ویکھنا کیڑا کیڑا نہیں بولدا ہان گوان ویکھنا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان جدوں دا جلسہ شروع ہویا حضرت صاحب انجواز گونجی ہوئے گونجی انجواز ہاں فرشتے بھی بول رہے ہیں مبارکاں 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 اور تانو کروڑ کروڑ مبارکاں لوکاں دی رات دنیا داری چ گزری ہے تاڑی رات مصطفیٰ دی وفاداری چ گزری ہے میں دے چوکی دار آئے جے میں جملہ کمانگا عزیزان من عرض کرنا چاہ رہا میں اپنے اندر ایمان پیدا کر لیے ماں ام حبیبہ نے کیا میں باپ چھڑ سکتی مصطفیٰ نہیں چھڑ سکتی ذرا لفظ سننے والا ہے عزیزان من سکے باپ نے تی کروں کر دیتے ہاتھ جوڑاں گا جنہیں مسلمان کڑے جے کدی بیٹی نو کرو نہ کڈی گلتی جڑی مرضی وڈی کر لوے بیٹیاں دا کرو نکلنا بڑا برا حال ہو جاندائی چوک چوک تے عزت دے ڈاکو بیٹھے نے اللہ اکبر اللہ ورک شاپ جاوے اتھے بھی عزت دے ڈاکو گلی چے جاوے اتھے بھی عزت دے ڈاکو اور لوگوں میرا پتر ہوئے میں کروں کڈاں تے مولانا عبدالوہاب صاحب نو آکے آکے میں ناصر مدنی دا پتر ہیں انہاں روٹی بھی کھوانی ہے بوٹی بھی کھوانی ہے تے آکھنا پتر بہ جا کوئی گل نہیں تیرے ابے نو ہی سمجھاواں گے تے تم ہی بہ جاؤ تو رات باہر نہیں جانا اتھے گلی چ نہیں کھلو
कराउणा उन्होंने ना प्याला रोटी खवाउणगे बोटी खवाउणगे ओए मुंडा ते हर गली च रात कट लेगा मुंडा ते हर डेरे ते रात कट लेगा पर कदी धी नूं घरों बाहर ना कड्डी हर मोड़ ते इज्जत दे डाकू बैठे ने हर मोड़ ते इज्जत दे डाकू बैठे ने अर्ज करदा पिया वे लफज बड़ा वड्डा है ए डैवो च जड़ियां बच्चियां काम करदियां ने इन्हां दे वल बुरी नज़र ना तकी जैस दी फ्रैंचाइज ते करदियां उन्हां वल भी ना तके कोई लड़की पेट्रोल पंप ते काम करे कदी ओदी इज्जत वल ना तकी ये किसे मजबूर बाप दी बेटी बन के काम कर रही है कोई बेवा मां दा खावंद बन के काम कर दी है कोई यतीम भरावां दा प्यो बन के काम करदी पई है ओ मजबूरियां सब कुछ करा देंदियां ने कदी दुनिया च जुल्म ना करी सुनो जरा ध्यान नाल।